अस्सलामुअलैकुम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान अरब का हम 16वां हिस्सा स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पूरी दास्तान जानने के लिए पिछले वीडियोस को ज़रूर देखिए। चूँकि तमाम कुरैश के सारे कबीले और दूसरे तमाम कबीले देख रहे थे कि उनके माबूदों की जिनकी वो और उनके बाप दादा बराबर पूजा करते चले आ रहे थे, बड़ाई और इज़्ज़त मिट रही थी और बुत परस्ती खतरे में पड़ती जा रही थी। इसलिए सबको गुस्सा था और बदला लेने के लिए भरे बैठे थे। उन्होंने तय कर लिया था कि जैसे भी मुमकिन हो मुसलमानों को सताकर सीधे रास्ते से फेर दें, इस्लाम छोड़ने पर मजबूर करे और फिर उसे अपने बाप दादा के मज़हब में दाखिल कर ले। इस ख्याल ने उन्हें जुल्म सितम करने पर उभार दिया। ज़ुबैर का चचा जिस वक्त अपने घर पहुंचा तो बहुत गुस्से में था। जब हज़रत ज़ुबैर को देखा तो लपक कर उनके बाल पकड़कर खींचते हुए पूछा, बदबख्त ज़ुबैर, क्या तुम भी मुसलमान हो गए? हज़रत ज़ुबैर ने नरमी से जवाब दिया, हाँ चचा, मैं मुसलमान हो गया हूँ। चचा को बड़ा गुस्सा आया। उसने उनके सिर के बाल इस ज़ोर से खींचे कि हज़रत ज़ुबैर के आंसू निकल पड़े। बोला, ऐ ख़ानदान की नाक कटाने वाले, तुम मुसलमान क्यों हो गए हो? अगरचे हज़रत ज़ुबैर जवान थे, ताकतवर थे, चाहते तो चचा को उठाकर फेंक देते, लेकिन वो अपने चचा का एहतराम करते थे। अपने बुज़ुर्ग की शान में गुस्ताखी की हिम्मत ना हुई। धीरे से बोले, ऐ चचा, इस्लाम तौहीद की तालीम देता है। मैं अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के खुदाओं को छोड़कर उस खुदा का परस्तार बन गया हूँ जो दुनिया का पैदा करने वाला है और जिसके हुक्म के बग़ैर ज़र्रा भी हरकत नहीं कर सकता। उनके चचा को बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा, सुन, कान खोल कर सुन, या तो तू इस्लाम छोड़ दे वरना मैं तुझे ऐसी सख्त सज़ा दूंगा कि लोग तेरी हालत पर अफसोस करेंगे। हज़रत ज़ुबैर ने कहा, ऐ चचा, और जो आप फरमा दे दिलो जान से कबूल करने को तैयार हूँ, पर इस्लाम को छोड़ दूँ ये मुझसे ना हो सकेगा। ये सुनकर उनके चचा को तैस आ गया। उसने कहा, तेरी ऐसी ज़रूरत, अच्छा देखूँ तू कैसे इस्लाम को न छोड़ेगा। ये कहते ही बूढ़े ने हज़रत ज़ुबैर को खजूर की चटाई में लपेट दिया और ऊनी कपड़े की मशाल बनाकर उसे जलाया और हज़रत ज़ुबैर की नाक में धुआं देना शुरू किया। जब तक मुमकिन हुआ हज़रत ज़ुबैर ने सांस रोके रखा, लेकिन कब तक रोकते, आखिर ना रोक सके और धुआं दिमाग में पहुंचा। इसलिए आपको बड़ी तकलीफ़ हुई। अगर आप धुएं की तरफ से मुंह फेरना चाहते तो जालिम चचा उनके सर के बाल पकड़कर फिर धुएं की तरफ कर देता। धुएं से इतनी तकलीफ़ पहुंची कि आप पर बेहोशी की हालत तारी हो गई। उनके चचा ने उनकी यह हालत देखकर आपसे कहा, बदबख्त ज़ुबैर, अब भी कुछ नहीं बिगड़ा। तू तौबा कर, इस्लाम को छोड़ और अपने बाप दादा की तरफ झुक। अगरचे आपको सख्त तकलीफ़ हो रही थी, धुएं का जहर दिलो दिमाग में भर गया था, लेकिन इस्लाम का ऐसा नशा था जो इस धुएं से उतर जाता। आपने फरमाया, ऐ चचा, अगर आप मुझे धुआं देकर मार भी डालेंगे तब भी मैं इस्लाम को नहीं छोड़ूंगा। बूढ़े को उनके जवाब पर ताज्जुब भी हुआ और गुस्सा भी इस कदर आया कि अपना हाथ अपने दांतों से काटने लगे। उसने कहा, देखूंगा कि कब तक तू इस्लाम को नहीं छोड़ेगा। यह कहकर उसने धुआं और नाक के करीब कर दिया। इस धुएं से हज़रत ज़ुबैर को इतनी तकलीफ़ हुई कि आप बेहोश होकर गिर गए, पर जालिम चचा को बेहोश भतीजे पर भी रहम न आया। वह बैठ गया और बराबर धुआं देता रहा, यहाँ तक कि कपड़ा जलकर राख हो गया और बूढ़ा भी थक गया। थक कर उसने ज़ुबैर को छोड़ दिया। हज़रत ज़ुबैर दुनिया और उसकी तमाम चीज़ों से बेखबर बेहोश पड़े थे। ना किसी ने उन्हें उठाया, ना होश में लाने की कोशिश की। जिस वक्त हज़रत ज़ुबैर पर यह सख्ती गुज़र रही थी, उस वक्त हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान को उनके चचा ने बुलाकर पूछा, बेटे, क्या ये सच है कि तू भी मुसलमान हो गया है? हज़रत उस्मान ने जवाब दिया, हाँ चाचा, ये सही है। यह सुनकर उनके चचा को गुस्सा आ गया।
اس نے کہا کمبخت، تو اندیکھے خدا کو پوجتا ہے، بیوقوف، اپنے باپ دادا کے مذہب کو چھوڑ کر نئے مذہب کا پجاری بن گیا ہے، یا تو اس مذہب کو چھوڑ دے ورنہ میں تجھے قتل کر دوں گا۔ حضرت عثمان نے کہا چچا، کیا تم جانتے ہو کہ جس آدمی نے تمام عمر اندھیرے میں گزار دی اور اب اسے روشنی مل گئی ہو، وہ روشنی چھوڑ کر پھر اندھیرے میں جا پڑے؟ ایک عقل مند آدمی کبھی ایسا نہیں کر سکتا۔ ان کے چچا کو اس پر غصہ آ گیا اور اس نے کہا اچھا، تو اندھیرے سے اجالے میں آ گیا ہے، دیکھ یہ روشنی ہی تیری موت کا پیغام ہے۔ یہ کہہ کر اس نے حضرت عثمان کو کھجور کی رسیوں سے جکڑ کر درے سے بے درے پیٹنا شروع کر دیا اور اتنا پیٹا کہ آپ کا بدن لہو لہان ہو گیا۔ حضرت عثمان پٹتے رہے، تمام بدن زخمی ہو گیا، سخت تکلیف ہوئی۔ آپ نے تکلیف برداشت کرنے کے لیے ہونٹوں کو دانتوں میں دبا لیا، آہ تو آہ اف تک بھی نہ کیا اور اسلام کو چھوڑنے کا وسوسہ تک پیدا نہ ہوا۔ آپ نے اگر کہا تو صرف یہ کہ میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالو، لیکن یہ نہ ہوگا، ہرگز نہ ہوگا کہ میں اسلام کو چھوڑ دوں، میں زندگی کی آخری سانس تک مسلمان رہوں گا۔ ان کا چچا اس بات پر اور بھی بگڑا اور اس نے پوری طاقت لگا کر حضرت عثمان کو مارنا شروع کیا۔ چمڑے کا کوڑا تھا، بدن کے جس حصے پر پڑتا تھا کھال ادھیڑ دیتا تھا، تمام بدن زخموں سے چور تھا اور جسم کے مختلف حصوں سے خون کا فوارہ ابل رہا تھا۔ سنگ دل سے سنگ دل کو ان کی اس حالت پر رحم آ جاتا، اگر رحم نہ آیا تو ان کے ظالم چچا کو۔ وہ برابر آپ کو مارتا رہا، یہاں تک کہ آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ چچا بولا اب اسے لے جا کر ایک کوٹھری میں بند کر دو، پھر اس کو سزا دی جائے گی۔ غلاموں نے حضرت عثمان کو لے جا کر ایک اندھیری کوٹھری میں بند کر دیا۔ دوسرے دن پھر انہیں نکالا اور مارنا شروع کر دیا۔ آپ کو آپ کے چچا نے اس وقت تک مارا جب تک اس کے ہاتھوں میں طاقت رہی، جب وہ تھک گیا تب چھوڑا۔ آج تمام مکے میں جوش تھا، کفار گلی گلی پھر رہے تھے۔ آج کے دن مسلمانوں پر سختیاں ہونی تھی۔ ہر آدمی اپنے اپنے ملازموں کی کھوج بین میں گھر سے باہر نکلا تھا۔ مسلمان کمزور تھے، بے بس تھے، مکے کا بچہ بچہ ان کا دشمن تھا۔ انہوں نے خواب میں بھی یہ نہ سوچا تھا کہ ان پر مکہ کے وحشی باشندے اتنی سختیاں کریں گے۔ وہ درندگی اور بربرتا کا نشانہ بننے لگے اور ان پر انتہائی ظلم و ستم کیے جانے لگے۔ عمر بڑے بہادر اور بہت سخت تھے، آپ کی بہادری کہاوت بن گئی تھی۔ تمام قبیلے آپ کی بہادری کے قائل تھے۔ انہیں معلوم ہو چکا تھا کہ آپ کی باندی لبنیہ مسلمان ہو گئی ہے۔ انہوں نے غصے میں پوچھا بدبخت باندی، کس لالچ نے تجھے مسلمان ہونے پر مجبور کر دیا؟ وہ اس مسلمہ کو بال پکڑ کر کھینچتے ہوئے باہر لائے۔ لبنیہ پہلے تو ڈری، گھبرا گئی، پر جب عمر نے ان سے پوچھا کہ کون سی لالچ سے وہ مسلمان ہوئی ہے تو اسے جوش آیا۔ اس نے جواب دیا عمر، کسی لالچ نے مجھے مسلمان ہونے پر نہیں ابھارا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی مالدار نہیں ہے، بادشاہ نہیں ہے، حاکم نہیں ہے، ان کے پاس کیا رکھا ہے؟ عمر نے بات کاٹتے ہوئے کہا پھر تو مسلمان کیوں ہو گئی؟ لبنیہ نے کہا اس لیے کہ اسلام صرف ایک خدا کی عبادت کرنا سکھاتا ہے، بتوں کی پوجا کرنے سے منع کرتا ہے۔ آگے کا قصہ ہم اگلی ویڈیو میں سنیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔